व्यूअर्स, मैं हूं फ़खर यूसुफ़ज़ई और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज बात करेंगे पाकिस्तान में आपको याद होगा लास्ट डे यानी ट्यूसडे को मैंने भी ट्वीट किया और बहुत सारे लोगों ने ट्वीट किया। बहुत सारे लोगों ने खैर मुझे लिखा भी कि जी ऐसा कुछ नहीं है, यूट्यूब ब्लॉक नहीं है, लेकिन यूट्यूब को ब्लॉक किया गया था। और मैंने ये लिखा था क्योंकि पेशावर में इमरान खान नियाज़ी साहब का जलसा हो रहा है, तो बिकॉज़ ऑफ दैट गवर्नमेंट ने कहा कि यार और तो कुछ नहीं कर सकते, तो यही कर लेते हैं। इस हवाले से पहले भी बात हम करते थे, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के हवाले से, फ्रीडम ऑफ मीडिया के हवाले से, फ्रीडम ऑफ स्पीच के हवाले से। अगर इमरान खान ये गलत काम करते थे, तो उनको भी क्रिटिसाइज़ किया है और आज आसिफ अली ज़रदारी साहब, मियां शहबाज साहब, राना सनाउल्लाह साहब या उनके साथ अगर एस्टेब्लिशमेंट के लोग ये करते हैं, तो उनको भी क्रिटिसाइज़ करेंगे। ऐसा नहीं है कि इमरान खान साहब को कहा करते थे कि भाई ये गलत करता है और आज की हुकूमत अगर ऐसा करती है तो उसको कहेंगे नहीं नहीं ये तो बिल्कुल सही करता है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। डिटेल में जाते हैं कि ये हुआ क्या और इसको और डिजिटल मार्शल लॉ का नाम दिया किसने और क्यों दिया और क्या वाकई ये चीज ऐसी है, मतलब ऐसा ही खतरा है इमरान खान की तकारीर से। मैं इमरान खान साहब का सख्त तरीन क्रिटिक हूँ। आप लोग मुझे मुसलसल देखते हैं और उनके जो सपोर्टर्स हैं वो अक्सर मुझे मतलब अब्यूजिंग लैंग्वेज यूज करते हैं, सोशल मीडिया के ऊपर हो, मेरे यूट्यूब के ऊपर हो या कहीं पर भी हो, वो करते हैं। ये उनका अपना मामला है, आई डोंट केयर अबाउट इट। बट द थिंग इज कि जो गलत है उसको कल भी गलत कहा था, उसको आज भी गलत कहूंगा और उसको द नेक्स्ट डे यानी कमिंग टुमारो भी उसको गलत कहा जाएगा और गलत कहूंगा। डिटेल में जाते हैं कि ये मामला क्या था। फैसलाबाद में जब इमरान खान नियाजी साहब ने एक तकरीर की थी और उसमें आर्मी चीफ के खिलाफ बातें की थी, क्या वजूहात है कि हम इधर उधर जा जा आके फिर हमारा आखिरी जो हरबा होता है वो होता है मीडिया को बैन कर दो। बात करते हैं, तफसील में जाते हैं कि यार ये कब से ये सिलसिला चला है और ये कब तक चलेगा। डिटेल में बात होगी और उस डिटेल में जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि जिन जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल और लाइक का बटन दबाना ना भूलें। बात हम कर रहे हैं इमरान खान नियाजी साहब के जलसा पेशावर की। पेशावर में उनका जलसा था और जलसे करना उनका राइट है एज ए सिटीजन, एज ए पार्टी लीडर। भाई वो एक जलसा करे या 10 जलसे करे या 100 जलसे करे, हमें क्या। लेकिन अगर हुकूमत अपनी परफॉर्मेंस को ठीक नहीं कर सकती, अगर हुकूमत कोई और चीज डिलीवर नहीं कर सकती और वो ये कहती है कि यार इमरान खान को बैन कर दो, तो मेरे ख्याल में ये चीजें पहले बहुत आजमाई जा चुकी है। अल्ताफ हुसैन साहब को बैन किया गया, मियां नवाज शरीफ साहब को बैन किया गया, किसी टाइम पे आसिफ अली जरदारी साहब को बैन किया गया। क्या हुआ उससे? पाकिस्तान के जो रियल इश्यूज थे वो हल हुए या उसमें और इजाफा हुआ और बढ़ गए? हल नहीं हुए, कभी ऐसा नहीं होता। मैं इमरान खान साहब की हुकूमत में जब इन्होंने पी का एक्ट को एक जैसे कहते हैं कि वो ये चाहते थे कि यार पी का एक्ट को ऐसा बना दो कि कोई कोई बात ना कर सके। अगर वाकई ये सोल्यूशन है तो बिलीव मी, मैंने ये इमरान खान साहब जब प्राइम मिनिस्टर से उस वक्त भी कहा था और आज शहबाज शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर है, आज भी कहूंगा। और जो मरियम औरंगजेब साहिबा हैं, हमारी इंफॉर्मेशन की मिनिस्टर है, अफसोस के साथ मैडम, आपसे यकीन करें, मैं आपको सच्ची बात बता दूं, मरियम औरंगजेब साहिबा या मरियम नवाज साहिबा या मियां शहबाज शरीफ साहब या फिर पीडीएम के जो बाकी लोग हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी दूसरे नंबर पे इस हुकूमत में एक बड़ी स्टेक होल्डर है। मुझे अफसोस हुआ कि आप लोगों से कम ये उम्मीद नहीं थी। उसकी वजह यह कि यार मुकाबला करना है तो भाई करें ना। आप ये क्यों करते हैं कि कभी आप इंटरनेट सस्पेंड कर देते हैं, इंटरनेट को ब्लॉक कर देते हैं, कहीं पे आप यूट्यूब को ब्लॉक कर देते हैं, मीडिया को आप ये नोटिस जारी कर देते हैं कि आप उनकी तकारीर ना दिखाएं। अगर इससे काम होता है तो भाई सारा ब्लैकआउट कर ले। वैसे तो मियां साहब की जो पिछली हुकूमत थी उसमें कुछ ब्लैकआउट हुआ भी था। उस वक्त भी गालिबन मरियम औरंगजेब साहिबा जो थी वो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर थी और चैनल्स को बंद कर दिया गया था। अगर ये हरबे इस्तेमाल करके आप अपनी परफॉर्मेंस को बेहतर कर सकते हैं तो यकीन करें ये सारा कुछ बंद कर दें, मुकम्मल। सोशल मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, प्रिंट मीडिया, ए टू जी सब बंद कर दें। लेकिन लेकिन बात वही पे आती है कि अगर वाकई
دس از دا الٹیمیٹ سولوشن آف آل دا پرابلمس. اگر یہ نہیں ہے تو یہ ڈرامے بازی ختم کر دیں. عمران خان صاحب ہے بھائی, عمران خان صاحب کو آپ جا کے پکڑیں, اگر وہ کوئی غیر قانونی چیزیں کرتا ہے تو کریں, مطلب آپ پکڑیں, آپ کے پاس حکومت ہے, قانون ہے, لاز ہیں, سب کچھ ہے. آپ یہ کم از کم نہیں کر سکتے کہ بھئی آپ بین کر دیں. اچھا, ٹی وی چینلز کو آپ کیا کر رہے ہیں؟ میں سیریس بتا رہا ہوں کہ مجھے اے آر وائی جو ٹی وی چینل ہے جو بہت زیادہ پروپیگنڈے کر رہا ہوتا ہے, مجھے نہیں پسند, لیکن اس کا یہ طریقہ نہیں ہے کہ آپ اس کو بلیک آؤٹ کر دیں. میرے خیال میں یہ کوئی طریقہ کار نہیں ہے. دنیا میں شاید کہیں پہ بھی ایسا نہیں ہوتا کہ آپ کسی چینل کو یہ ڈرائیں دھمکائیں. اور یہ جو لوگ ہیں, مطلب ابھی بھی یا پہلے جو تھے, جنہوں نے جنرل ضیاء الحق کے ٹائم کی وہ چیزیں برداشت کی کہ جس کے حوالے سے لوگ, مطلب زیدی صاحب کو آج بھی میں دیکھتا ہوں, میں اکثر ان کا ذکر کرتا ہوں, بڑے رسپیکٹیبل اور بڑے آنریبل اور بڑے زبردست سینئر جرنلسٹ پاکستان کے, ان کے اوپر آج بھی ان کے بیک پہ وہ نشانات موجود ہیں جو 70s, لیٹ 70s یا 80s میں ان کو مارا پیٹا گیا تھا. تو یہ چیز تو اگر آپ یہ کہتے ہیں تو آئی ایم ریئلی سوری فار دیٹ سر, میڈم, جو بھی آپ لوگ ہیں, یہ چیز نہیں چلنے والی. اور سب سے بڑھ کر اگر آپ یہ کہیں گے کہ لوگ آنا بند کر دیں گے, یقین کریں میں نے کل لکھا بھی کہ یار اگر آپ اس طریقے سے کہیں گے, میں سخت ترین کریٹک ہوں عمران خان کا, لیکن اس حوالے سے بالکل کلیئر ہوں کہ یار آپ کسی کی زبان بندی نہیں کر سکتے. ہاں, ایک انسانیت, ایک تمیز کا دائرہ بڑا ضروری ہے. مجھے عمران خان صاحب سے کسی چیز کی ہمدردی نہیں ہے, اور نہ مجھے ان کے کوئی کسی اور کوئی اور چیز ہے. بٹ دا تھنگ از, جو غلط ہوتا ہے وہ غلط ہے. آپ میڈیا بلیک آؤٹ نہیں کر سکتے کسی بھی آدمی کا اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ جی آپ کو پسند نہیں ہے. آپ اس کو کمپیٹ کریں, آپ اس کو آؤٹ کر دیں پولیٹیکل جو آپ کی ان سے رائیولری ہے. خواجہ سعد رفیق صاحب نے صحیح کہا تھا کہ ہم آپ کو ختم نہیں کر سکتے اور آپ ہمیں نہیں ختم کر سکتے. تو جب آپ یہ چیز نہیں کر سکتے تو کیا کریں گے؟ وہ جلسہ جو شاید اتنا کامیاب نہ ہوتا, لیکن اس کی وجہ سے بڑا سخت زبردست کامیاب جلسہ ہوا, بہت بڑا ہیوج کراؤڈ اکٹھا کیا عمران خان صاحب نے. ٹھیک ہے, اور آپ نے کیا کر دیا, میڈیا کے اوپر آپ نے پابندی لگا دی. ٹیوزڈے کو چیئرمین عمران خان صاحب کے جلسے سے خطاب سے کچھ دیر قبل پاکستان میں سوشل میڈیا صارفین نے شکایت کی, جس میں میں بھی شامل تھا, کہ ان کی یوٹیوب تک رسائی نہیں ہو پا رہی, جس کے بعد اکثر لوگ یہ سوال اٹھاتے نظر آئے کہ کیا یوٹیوب کو پاکستان میں بلاک کیا گیا. میں نے یہ لکھا تھا کہ یوٹیوب بلاک ان پاکستان, لیکن پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی یعنی پی ٹی اے نے اس معاملے پر اپنی لا علمی کا اظہار کیا. اچھا, پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نیازی کی جانب سے دارالحکومت کی جو پولیس اور خاتون مجسٹریٹ کو دی گئی دھمکیوں کے بعد پاکستان الیکٹرانک میڈیا ریگولیٹری اتھارٹی یعنی پیمرا نے 2002 کے آرڈیننس کے سیکشن 27 کے تحت ملکی میڈیا پر سابق وزیر اعظم عمران خان کی تقاریر کو لائیو ٹیلی کاسٹ کرنے پر بین لگا دیا تھا. پیمرا کی طرف سے جاری کردہ اعلامیہ میں ٹی وی چینلز کو ہدایت کی گئی تھی کہ عمران خان کی ریکارڈڈ کی ہوئی جو سپیچز ہیں اس کو وہ چلا سکتے ہیں, لیکن جو لائیو ٹیلی کاسٹ ہوگا وہ نہیں ہوگا. لیکن بعد میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے اس پابندی کو ہٹا کر نل اینڈ وائٹ کر دیا اور کہا کہ ایسا نہیں ہوگا, بالکل چلیں گی, ان کی لائیو ٹیلی کاسٹ بھی ہوگی. لیکن جو ابھی لاسٹ ٹیوزڈے کو جلسے کے دوران عمران خان کی تقریر نہ ہی کسی ٹی وی چینل نے نشر کی, بلکہ تقریر شروع ہوتے ہی پاکستان بھر میں صارفین کو یوٹیوب تک رسائی ختم ہو گئی. جیسے عمران خان کی تقریر ختم ہوئی تو یوٹیوب تک رسائی بھی بحال ہو گئی. کئی صارفین یہ شکایت بھی کی کہ وہ ٹویٹر پر بھی تحریک انصاف کے آفیشیل پلیٹ فارمز تک رسائی حاصل نہیں کر پا رہے. تحریک انصاف کے رہنما فواد چودھری صاحب نے دعویٰ کیا کہ پاکستان میں یوٹیوب کو پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی نے بند کیا ہے. انہوں نے کیا لکھا تو ٹویٹ میں, پاکستان is now officially turned into a banana republic. All channels banned to telecast Imran Khan speech and PTI has blocked YouTube in Pakistan. اچھا, یعنی افسوس اس بات کا ہو رہا ہے کہ یار آپ لوگ یہ وہی ہے نا, مطلب ابھی یہ مارچ میں, فیبروری میں, جنوری میں یہ وہی لوگ ہیں نا
मरियम नवाज साहिबा से लेके मरियम औरंगजेब साहिबा, बिलावल साहब से लेकर आसिफ अली जरदारी साहब, शीरी रहमान साहिबा और जितने भी लोग हैं, इंक्लूडिंग मौलाना, ग्रुप ऑफ कंपनीज, सब ये कहते थे ना कि जी मीडिया, मीडिया, मीडिया। लेकिन जब अपनी हुकूमत आ गई तो फिर वही मीडिया आपका दुश्मन है, वही लोग आपके दुश्मन हैं। मैं ये नहीं कहता कि वो कुछ जो युतियाँ हैं इमरान रियाज़ जैसे और वो बाकी कुछ जो जिसमें से कुछ भाग गए, कुछ इधर हैं। यार वो वाली चीज़ तो ख़ैर बिल्कुल एक्सेप्टेबल नहीं है। बट द थिंग इज़ कि ये भी नहीं हो सकता कि आप कहें कि जी आप तो हमारे बारे में कोई बात ही नहीं कर सकते। दूसरी, यहाँ पर इंडिया की एग्ज़ाम्पल दूँगा। इंडिया के हवाले से ये लोग कहते हैं कि जी मोदी ने कंट्रोल किया हुआ मीडिया को। जो वो कहते हैं वो करता है। सर तो आप क्या कर रहे हैं? आप क्या कर रहे हैं कि मतलब आप तो किसी के ऊपर कि जी उसने बड़ा ये कर दिया तो बड़ा वो कर दिया। व्हाट आर यू डूइंग हियर इन पाकिस्तान? यही कर रहे हैं ना। आप उसको कैसे बुरा कर सकते हैं कि यार उन्होंने ये कर दिया। वैसे ज़ाहिरी तौर पे हमें इस तरह की कोई चीज़ नज़र नहीं आई वहाँ पर कि किसी चैनल को ब्लैकआउट किया गया या जो भी किया गया। बट द थिंग इज़ वहाँ पे इंडी टीवी को हम देखते हैं वो सख्त-तरीन किस्म का क्रिटिक है नरेंद्र मोदी जी का। लेकिन चल रहा है वो चैनल। मैं खुद पाकिस्तान में देख के डिश टीवी के ऊपर उसको देख रहा होता हूँ और इंडिया में भी ऐसी कोई खबर हमें नहीं आई कि यार उसको ऑफ एयर कर दिया गया। चल रहा है। हाँ, ये बात भी चल रही कि अडानी साहब उसको खरीदने की कोशिश कर रहे हैं, फिर उसके बाद देखी जाएगी कि क्या होगा। खैर पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन अथॉरिटी के जो स्पोक्स पर्सन हैं खुर्रम अली मेहरान साहब, उन्होंने कहा कि यार हम किसी मतलब यूट्यूब या किसी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को ब्लॉक किए जाने के बारे में कोई इल्म नहीं है, वो बिल्कुल लाइलम है बेचारे। हो सकता है मतलब हो सकता है लाइलम हो, कहीं और से ये चाबी घुमाई गई हो या ये बटन कहीं और लगा हो, ये भी तो हो सकता है। वैसे तो पीटीए का जो हेडक्वार्टर है दैट इज इन फ्रंट ऑफ द पार्लियामेंट हाउस, तो वहाँ हो सकता है चाबी ना हो, या हो सकता है बटन ना हो, कहीं और लगा हो बटन, ये भी हो सकता है। तो ये बात चलो खुर्रम साहब की हम मान लेते हैं। अच्छा, लेकिन इंटरनेट पर जो नज़र रखने वाली एक अकाउंट है नेट ब्लॉक्स, उनकी जानिब से पाकिस्तान में यूट्यूब पर पाबंदी की तस्दीक की गई। उनका एक ट्वीट आया है, अपडेट उन्होंने लिखा हुआ, मैट्रिक्स कंफर्म दैट यूट्यूब इज डिसरप्टेड ऑन मल्टीपल internet provider in Pakistan is former Prime Minister Imran Khan live stream. The restriction come despite the lifting of camera ban on Khan's speeches by the Islamabad High Court. सर तो मैंने कहा ना कि आप झूठ को बहुत देर तक नहीं छुपा सकते और ये तो वो ज़माना रहा नहीं है कि ये 1980 है या 90s का दौर चल रहा है कि आप कुछ कर लेंगे तो कहेंगे ना ना जी ऐसा कुछ नहीं है। सर ये मतलब हरबे आप लोगों ने पहले भी इस्तेमाल करके आप ही ज़लील हुए हैं। लेकिन अब फॉर गॉड सेक यू शुड लर्न समथिंग फ्रॉम दोज़ मिस्टेक्स। लेकिन लगता ऐसे है कि आप लोगों ने मिस्टेक से सीखा नहीं है। बल्कि आप कहते हैं नहीं जी नहीं, हम तो आए हुए हैं तो आस्तीने चढ़ा के हम तो करेंगे भाई, जिधर-जिधर पंगा हो सकता है वो करेंगे। भाई आप फ़ोकस करें किस चीज़ पे? जिसके लिए आपने इमरान खान साहब को हटाया था कि उसने मुल्क को तबाह बर्बाद कर दिया। सर उसने तबाह बर्बाद किया था तो आप आबाद कर दें। आप क्या कर रहे हैं? आप भी वही हरबे इस्तेमाल कर रहे हैं। आप उस वो आपको फाशिस्ट फाशिस्ट कहता है और आप उसको फाशिस्ट कहते हैं। लेकिन आप वैसे दोनों में कोई फ़र्क नहीं है। अब मतलब मैं ये बड़ा क्लियर हूँ इस बारे में कि कोई ख़ास फ़र्क नहीं है। फ़ाशिज़्म में किसी दोनों में कोई ख़ास फ़र्क नहीं है। इमरान खान जब प्राइम मिनिस्टर था वो भी यही कर रहा था और आज शहबाज शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर और उसके साथ बाकी 12 या 13 पार्टीज़ के लोग बैठे हुए हैं, वो भी यही कर रहे हैं। खैर बहुत सारे मतलब लोगों ने इस चीज़ को क्रिटिसाइज़ किया और अच्छा हुआ, मुझे खुशी हुई कि लोगों ने इस चीज़ के ऊपर हुकूमत की अच्छी खासी क्लास ली और लेनी भी चाहिए। अच्छा एक मतलब एक सारिफ कह रहे हैं कि एक ऐसे दौर में जब वीपीएन की सहूलत मौजूद है और लोग इस तकरीर को बाद में देख सकते हैं, ज़ाहिर होता है कि कुछ लोग इन्फॉर्मेशन को कितने अच्छे तरीके से समझते हैं। एक और सारिफ शहरियार ने ऐसे ही ख़यालात का इज़हार किया। उनका कहना था कि आर्ज़ी पाबंदी हटने के बाद लोग इसी प्लेटफ़ॉर्म पर तकरीर नहीं सुन सकते। अच्छा डिजिटल जो राइट्स हैं उसके हवाले से काम करने वाले एक इदारा है बोलो भी। उसके डायरेक्टर उसामा खिलजी साहब उन्होंने बात की थी बीबीसी उर्दू से और क्या कहा था?
انہوں نے کہا تھا کہ ہم ڈیجیٹل مارشل لاء کی طرف جا رہے ہیں جو سیاستدان بی فوج کو تنقید کا نشانہ بناتا ہے، اس کی تقریر ٹی وی پر بھی نشر کرنے سے روک دی جاتی ہے اور پھر پیمرا کا نوٹیفیکیشن بھی آ جاتا ہے۔ لیکن پھر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ جس وقت عمران خان کی تقریر شروع ہوتی ہے تو اس وقت یوٹیوب بند ہو جاتا ہے پاکستان میں، لیکن اس کے بعد دوبارہ بحال کر دیا جاتا ہے۔ اسامہ خلجی صاحب کہتے ہیں کہ اس سینسرشپ کے حوالے سے پی ٹی آئی کی جانب سے کوئی شفافیت نہیں دکھائی گئی، نہ کوئی نوٹس دیا جاتا ہے۔ اچھا، یہ قانون کی بھی خلاف ورزی ہے۔ آزادی اظہار اور رائے کے حقوق سلب کیے جانے، یعنی فریڈم آف ایکسپریشن اور فریڈم آف سپیچ، اور بغیر کسی قواعد اور ضوابط یعنی لاز اینڈ ریگولیشن کے عملداری کے ان کا نفاذ کیا جاتا ہے۔ اسامہ خلجی صاحب آگے کہتے ہیں کہ جب یہ سینسرشپ کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو یہ الٹا اس شخص کو زیادہ مقبول بنا رہے ہوتے ہیں، کیونکہ لوگ دیکھتے ہیں کہ ریاست کسی کی آواز بند کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ اچھا، اب آگے جا کے کچھ ٹیکنیکل چیزیں ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ جی کیسے یہ مطلب ہوتا ہے یہ سارا کچھ۔ تو 2018 میں پی ٹی آئی نے ایک کینیڈین کمپنی سے ویب مانیٹرنگ سسٹم کا ایک ایگریمنٹ کیا ہوا ہے۔ اس ویب مانیٹرنگ سسٹم کا جو کام ہے دراصل ڈیپ جسے کہتے ہیں پیکٹ انسپیکشن ٹیکنالوجی کا استعمال کرتا ہے، اور یہ کسی بھی ایسی ویب سائٹ کو گیٹ وے لیول پر فلٹر کر سکتے ہیں جو پی ٹی آئی چاہتا ہے۔ پاکستان کے 2 انٹرنیٹ گیٹ ویز ہیں، یعنی پی ٹی سیل، اور پی ٹی سیل کے ساتھ کون سا ہے؟ ٹرانس ورلڈ۔ اچھا، انہوں نے کہا کہ اس گیٹ وے پر پی ٹی آئی کے پاس یہ صلاحیت موجود ہے کہ جو ویب سائٹ وہ چاہیں بلاک کر سکتے ہیں، اور اس میں آئی ایس پی کا کوئی کردار نہیں ہوتا۔ اچھا، نیٹ بلاک سے نمائندے نے کہا کہ اس بات کے شواہد موجود ہیں کہ گزشتہ رات سرکاری سطح پر پاکستان میں انٹرنیٹ سروس کو بلاک کیا گیا۔ ان کا کہنا تھا کہ اس چیک کی پہلی وجہ یہ ہے کہ انٹرنیٹ سروس میں مسئلہ صرف ایک مخصوص علاقے یعنی پاکستان میں پیدا ہوا، اور دوسری وجہ یہ کہ اس کا دورانیہ بھی مخصوص تھا، یعنی جب عمران خان کا خطاب ہو رہا تھا۔ اچھا، اب بات مجھے مطلب افسوس اور دکھ اس لیے ہو رہا ہے کہ آپ یہ والی چیزیں، یہ والے حربے استعمال کر کے کرنا کیا چاہتے ہیں؟ کیا اس سے آپ کی عزت بڑھ رہی ہے؟ اور یہ زبردستی والی عزت میں پچھلی حکومت میں بھی بات کرتا تھا کہ زبردستی والی عزت سر نہیں ہوتی۔ آپ کیا کر لیں گے؟ میں نے کہا نا کہ آپ لوگوں کو بند کر لیں گے، سوشل میڈیا کو بند کر لیں گے، الیکٹرانک میڈیا کو، پرنٹ میڈیا کو، سو وٹ؟ اس کے بعد کیا ہوگا؟ پھر لوگ بولنا چھوڑ دیں گے۔ یہ پھر بولنا چھوڑ دیں گے کہ یار بجلی جو ہے اس کا یونٹ 15 روپے سے 30 روپے پہ چلا گیا۔ یہ چھوڑ دیں گے کہ یار گھی تیل جو ہے دنیا بھر میں کم ہو رہا ہے، لیکن پاکستان میں اس کا ریٹ اسی 600 اور 650 روپے پر کے جی اور پر لیٹر میں برقرار ہے۔ دنیا میں پیٹرولیم پروڈکٹ سستی ہو رہی، لیکن پاکستان میں اس کے اوپر مزید لیوی لگا کر اس کو مہنگا کیا جاتا ہے۔ یہ بولنا لوگ چھوڑ دیں گے۔ نو اینڈ نیور۔ میاں شہباز صاحب، رانا ثناء اللہ صاحب، مریم نواز صاحبہ، مریم اورنگزیب صاحبہ، میاں نواز شریف صاحب، آصف علی زرداری صاحب، بلاول بھٹو زرداری صاحب، اور آپ کے جتنے بھی رفقا ہیں، جتنے بھی آپ لوگوں کے مولانا فضل الرحمان صاحب، اسد محمود صاحب، اور جو لوگ آپ کے ساتھ ہیں وہ ڈائریکٹلی انوالو ہے آپ کے ساتھ اس حکومت میں یا انڈائریکٹلی انوالو ہے، یہ سب سے کہنا ہے کہ آپ کچھ بھی کر لیں گے، آپ نے جانا ہوتا ہے۔ یہ لوگ یہیں پہ رہتے ہیں اور اپنا کام کل بھی کر رہے تھے۔ جب کل یہ عمران خان کو کرٹیسائز کرتے تھے تو آپ لوگ بڑے خوش ہوتے تھے، لیکن اگر آج آپ سے سوال کیا جاتا ہے تو آپ کو برا لگتا ہے۔ عمران خان جانے سر، آپ جانے اور آپ کا کام جانے، وہ آپ لوگوں کو ڈاکو کہتا ہے اور آپ اس کو چور، ڈاکو اور بربادی کا ذمہ دار ٹھہراتے ہیں، لیکن آپس میں نمٹے، عوام کو مزید ذلیل خوار اور یہ کرنا چھوڑ دیں۔ فوج جانے، عمران خان جانے، میاں شہباز شریف اور ان کے جو باقی ہم نوا ہیں وہ جانے، ہماری زندگیاں جو ہے وہ مزید مشکل نہ کریں، پہلے ہی بہت زیادہ مشکل ہو چکی ہیں۔ تو تھینک یو ویری مچ باجوہ صاحب، آپ سے بھی یہی ریکویسٹ ہے، ہو سکتا ہے آپ کا کوئی رول نہ ہو، لیکن آپ سے بھی یہی ریکویسٹ ہے کہ سر یہ کیونکہ باقی تو کسی کی نہیں سنتے، لیکن کیونکہ پنڈی کی آواز ذرا زیادہ لاؤڈ ہوتی ہے، اسٹرانگ ہوتی ہے، تو پلیز آپ ہی مطلب ان کو اپنے زبان میں سمجھا دیں پھر دونوں طرف کے لوگوں کو، ورنہ یہی چلتا رہے گا۔ تھینک یو ویری مچ فار واچنگ۔ ملیں گے کسی اور نیوز اپڈیٹ میں، تب تک کے لیے ٹیک کیئر اینڈ بائے۔